शहबाज शरीफ साहब पक्का मुंह करके लगे हुए थे, आज भी लॉलीपॉप दे रहे थे। मेरा अब्बा मजदूर था। भाई कहाँ का वालिद साहब मजदूर थे? वालिद साहब ने एवन फील्ड खरीदे थे। 5 बर्रे आजमों में आपकी जायदाद नहीं, आप कैसे मजदूर हैं? मरियम नवाज साहब ने मार रही थी कि टिकटॉक आप भी बना लें, एयर कंडीशन से निकलें। सोई हैं छत पे मंजी डाल के तारों भरी रातों में। ईरान कोई ऊपर से चांद से उतरे हुए थे? अनवारुल काकड़ इन्हीं के लोग थे, मोहसिन नकवी इन्हीं के लोग थे। ये एक ही तो हैं। पहली बात तो ये है कि बहन ये आप फिक्रे कहना, फिक्रे बोलना छोड़ दें कि ये हम जरी मुल्क हैं, हमने बड़े लॉलीपॉप दिए हुए हैं, हम एक आज़ाद मुल्क हैं, हम एक खुद मुख्तार मुल्क हैं, हम एक जरी मुल्क हैं, इस परचम के साए तले सब एक हैं। और पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। कायदे आज़म का पाकिस्तान गया, इलामा इकबाल के ख्वाब बिखर गया, मुल्क टूट गया। और इस परचम के साए तले कितने एक हैं। और हम एक इस्लामी जमहूरिया मुल्क हैं। न इस्लाम कितना है और जमहूरियत कितनी है, ये खुदा के लिए सच बोलना शुरू कर दें। मुअशरती अलूम पढ़ पढ़ के रट रट के तबाह बर्बाद कर लिया हमने अपने आप को, एक कन्फ्यूज और गुलाम कौम। कौन सा जरी मुल्क है आपका? 10 अरब डॉलर की आप बाहर से गंदम मंगवाते हैं, चीनी मंगवाते हैं, दालें मंगवाते हैं, खुर्दनी तेल मंगवाते हैं, और आप कहते हैं जरी मुल्क है। कौन सा जरी मुल्क है? हर चौथे कदम पे आपने हाउसिंग सोसाइटी बना दी है, बागात ख़त्म, दरख्त ख़त्म, फसलें ख़त्म, और आप कंक्रीट भरी जा रहे हैं इस मुल्क में। कौन सा जरी मुल्क है आपका? ये आज जो शेर किसान खा रहा है, ये कहाँ के लोग हैं? आपके मसाइल जो हैं वो इन्हीं की पैदा करते हैं। इस दफ्तर में अगर मसाइल की वजह मैं हूं तो आप मुझसे उम्मीद लगा लें कि मैं मसाइल हल करूंगा। ये जो बनारसी ठग हम पे मुसल्लत हो रहे हैं, और मुसलसल पिछले 50 साल से, 1988 से पहले का पाकिस्तान देख लें, 1988 के बाद का पाकिस्तान देख लें, और हमें कहां तक पहुंचा दिया है। आज यौम मजदूर पे क्या क्या ड्रामे कर रहे थे कि मेरा अब्बा मजदूर था, मेरा दादा मजदूर था, मेरा भाई मजदूर है, मेरा चाचा मजदूर है, मैं ये कर दूंगा, मैं वो कर दूंगा, मैं फलां कर दूंगा। कराची में बिलावल लगा हुआ था। अब देखे कि 7वीं नस्ल है यार, क्या। और आज भी लॉलीपॉप दे रहे थे। इधर शहबाज शरीफ साहब पक्का मुंह करके लगे हुए थे कि मेरा अब्बा मजदूर था। भाई कहाँ का वालिद साहब मजदूर थे? वालिद साहब ने एवन फील्ड खरीदे थे। 5 बर्रे आजमों में आपकी जायदाद नहीं, आप कैसे मजदूर हैं? आपकी औलादें बाहर, पोशाकें बाहर, खुराकें बाहर, दवाइयां बाहर, सब कुछ बाहर। कौन सा और पाकिस्तान का मजदूर है जिसको इतनी सहूलत हासिल है? किस मजदूर के एवन फील्ड है? किस मजदूर के 23 जायदादें हैं लंदन में? कौन सा मजदूर चार्टर्ड तैयारों में आता और जाता है? मरियम नवाज साहब ने मार रही थी कि टिकटॉक आप भी बना लें, एयर कंडीशन से निकलें। आपको क्या लगे एयर कंडीशन और बगैर एयर कंडीशन? आप कब सोई हैं छत पे मंजी डाल के तारों भरी रातों में? तो आप 25,000 कनाल का घर है और मजदूरों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं। 5-5 मरले उधर से बेचें, 5 मरले के प्लाट करें और दें उनको। और ये गंदम खुदा के लिए यार, ये कब इनमें से कोई बताएं? मरियम नवाज ने कभी किसी फसल में गई हैं जाके कटाई के अलावा? वो जो तो एक कैमरे लगे हुए थे कटाई करवाई, कभी गई है? शहबाज शरीफ ने कितनी कटाई कर, खूब समझते हैं भट्टी साहब। मैं उस पे आता हूं, तो आप मुझे बताएं नवाज शरीफ साहब ने कितनी जिम्मेदार हैं बड़े? ये नवाज शरीफ साहब कितने बड़े जिम्मेदार हैं? आज बिलावल भुट्टो कब गए अपनी फसलों पे आखिरी मर्तबा और उन्होंने डेरे पे रात गुजारी हो? आप मुझे बताएं, पास्को के पास गंदम मौजूद थी, आड़तियों के पास गंदम मौजूद थी, ये इन्होंने गंदम बाहर से इंपोर्ट कर ली। आप मुझे बताएं कि वो कौन लोग थे? निगरान इन्हीं का एक्सटेंशन थी ना। निगरान कोई ऊपर से चांद से उतरे हुए थे? अनवारुल काकड़ इन्हीं के लोग थे, मोहसिन नकवी इन्हीं के लोग थे। ये एक ही तो हैं। उन चेहरे बदले हैं, इन्हीं के लोग थे, इन्हीं की हुकूमतें थी। फवाद हसन फवाद थे इसमें, आज चीमा इसमें थे, सारे यही थे। और दूसरी बात, आप उससे भी बढ़ा के पिछले साल से कम गंदम का 3900 रुपये आपने मन रेट रख दिया, और ऊपर से वो 2500 रुपये फी मन पे आप बेचने पे मजबूर हैं। आपने किसान को दिया क्या है? महंगी बिजली, महंगा पेट्रोल, महंगा डीजल, महंगी खाद, दवाइयां महंगी, और ऊपर से आपने उसका घर का जनाजा निकाल दिया है।
اور اب خبر آ رہی ہے کہ وہ محکمے ختم کر رہے ہیں, ہم نے خریداری نہیں کرنی. اس درمیان میں آپ بتاؤ اگلے سال کون لگائے گا گندم؟ اگلے سال کون گندم کاشت کرے گا؟ ان کے باپ کا ملک ہے, جس کو چاہتے ہیں وہ تباہ و برباد پھیر دیتے ہیں, جس کو چاہتے ہیں وہ ادھر کر دیتے ہیں. اس ملک میں اگر بھوک کو روک کے رکھا اس کسان نے, اس ملک میں اگر کسی مزاحمت کو روک کے رکھا ہے اس کسان نے, اس ملک میں اگر قحط کو روک کے رکھا ہے اس کسان نے, اب اس کے گھر میں جا کے دیکھو, وہ باہر نکلے ہیں, اوپر لاٹھی چارج کیا, گرفتار کر لیا. اور بھائی ان کے پاس جاؤ, ٹک ٹاک بنانے کی بجائے, ایئر ایمبولینس چلانے کی بجائے, پولیس کی یونیفارم بدلنے کی بجائے کسان کی یونیفارم پہنو, ان سے اظہار یکجہتی کرو, ان کا مورال بلند کرو. یہ ان کے پاس جاؤ جن کی دھوتی اور بنین میں کھڑے اور بد دعائیں دے رہے ہیں آپ کو. اور جہاں تک آپ کی بات ہے کہ عوام کا کیا کریں سر, آپ نے عوام کو دیکھا ہے, کوئی چھوٹا چور ان کے ہتھے چڑھ جائے, یہ پولیس کے حوالے نہیں کرتے, مار مار کے اس کا بھرکس نکال دیتے ہیں. وہیں یہ کیا ہے, جیب کترا پکڑا گیا تھا, یہ کیا ہے, اوپر چوری کرتا پکڑا گیا تھا. بڑے ڈاکو, بڑے چوروں کے آگے یہ ناچتے ہیں اور ان کے بھنگڑے ڈالتے ہیں, دیکھو دیکھو کون آیا, دیکھو دیکھو کون آیا. تو اوپر بھی وہی ہے, نیچے بھی وہی ہے. اقلیت اوپر نکال دیں, اقلیت نیچے نکال دیں. یہ استحصال کرتے آئے ہیں, یہ انہوں نے تباہ و برباد ملک کر دیا. 76 سالوں کے بعد یہ ملک بھکارستان بن گیا ہے. اوپر بھکاری ہیں بقول شہباز شریف, میں خود سے نہیں کہہ رہا, شہباز شریف خود کہہ رہے ہیں کہ میں بھکاری ہیں. نیچے ہم بھکاری ہیں. اوپر والے IMF کی لائنوں میں لگے ہیں, نیچے والے آٹے والے لائنوں میں لگے ہوئے ہیں. اوپر والوں کے دماغ خالی ہیں, نیچے والوں کے مسائل کا حل کوئی نہیں ہے. اب مجھے بتا دیں, بنا دیں 5 اور وزیر اعظم, بنا دیں 5 اور ڈپٹی پرائم منسٹر. ٹیکس نیٹ کیسے بڑھانا ہے, بجلی چوری کیسے روکنی ہے, زراعت کو واپس کیسے لانا ہے. خدا کے لیے یار, انہوں نے تباہ و برباد کر کے ہمیں بھی رکھ دیا. 2,88,000 پر بندہ مقروض ہم, اور نہ آگے کا پتہ, نہ پیچھے کا, نہ دائیں کا, نہ بائیں کا, رول رہے ہیں. زیادہ گندم ہے رول رہے ہیں, کم گندم ہے رول رہے ہیں, زیادہ بارش ہے رول رہے ہیں, کم بارش ہے رول رہے ہیں, زیادہ خوشحالی ہے رول رہے ہیں, کم خوشحالی ہے رول رہے ہیں. جائیں تو جائیں کہاں؟ قصور تو عوام کا بھی ہے نا بھٹی صاحب اس میں, کہیں نہ کہیں ہم لوگ ہی ان کو لیڈر بناتے ہیں. آپ نے کہا نا کہ ہم ہی بھنگڑے ڈال رہے ہوتے ہیں ان کے سامنے, جی تو بھگتے پھر عوام بھی بھگتے. بالکل. پہلی بات تو یہ کہ پلیز جب میں آپ کے پاس آیا کروں تو لیڈر نہ کہا کریں, خدا کے لیے. آپ نے بھی جان دینی ہے, میں نے بھی جان دینی ہے. آخری لیڈر تھا قائد اعظم, باقی سارے سیاستدان ہیں, کچھ اچھے ہیں کچھ برے ہیں, ان میں لیڈر کا لام بھی نہیں ہے. خدا کے لیے یہ ہمارے کرتوتوں کی وجہ سے, اعمالوں کی وجہ سے, اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے, یا جہالت کی وجہ سے, یا ایک موقع کی وجہ سے, یا ڈھیلوں کی وجہ سے, یا پتلی گلیوں کی وجہ سے, یا پیسے کی وجہ سے, یا برادریوں کی وجہ سے, یا تھانے کچہریوں کی وجہ سے, یا ایک دوسرے کے ساتھ مفادات کا, یہ مشترکہ مفادات کونسل ہے جو ہم پہ یہ مسلط ہے. ان میں کوئی بھی لیڈر نہیں ہے. لیڈر ایسے ہوتے ہیں, لیڈر پیٹ بھر کے کھائے, 15 کھانے چنے ہوئے ہیں, اور اس کا مظاہرہ بھوکا ہو, یا اس کا آگے جو مزدور, وہ اس طرح کے لیڈر ہوتے ہیں. لیڈروں نے زندگیاں بدل دی ہیں. 3 مرتبہ نواز شریف, دوسری مرتبہ شہباز شریف, ابھی بھی کریں گے. ادھر وہ بھٹو صاحب کے علاوہ باقی بندہ ہی کوئی نہیں رہ گیا. وہ 14-15 سال سے سندھ میں ہیں. مجھے بتائیں وہاں لڑکانہ میں بلاول بھٹو رات گزار سکتے ہیں کسی عام گھر میں؟ شہباز شریف صاحب کو کریں نا 3-4 دھپیں لگوائیں, پت نکل آئے گی. کیسی باتیں کرتے ہیں یہ, کیسے لوگ ہیں, پتہ نہیں کہاں سے آ گئے ہیں, کہاں ہم پہ مسلط ہیں. ہر چوتھے دن انگلینڈ بیٹھے ہوتے ہیں, 4 سال انگلینڈ میں لے کے. اب وہ نواز شریف صاحب جو ہیں, آپ سوچئے کہ وہ پہلے چین گئے ہوئے تھے, پہلے ہمیں لالی پاپ دیا کہ نواز شریف صاحب کو ادھر سے دعوت آئی ہے, کوئی سیاسی ملاقاتیں ہیں. جب لوگوں نے شور مچایا بھائی کون سی دعوت, کہاں کی دعوت, پھر کہا نہیں میڈیکل چیک اپ ہے. ان کے بعد یاد آیا کہ وہ تو لندن میں ہوتا ہے. پھر کہا نہیں بزنس ہے, فیملی ٹور. وہ ایکسپو پہ کھڑے تھے پینٹ شرٹ پہن کے. اس کے بعد 3 سٹیل ملوں کے, اپنی سٹیل مل بند ہے,
बच्चों की स्टील मिलों के कारोबारी वहां से हांगकांग गए, कश्ती रानी की, दोस्त के साथ रहे, घर वापस आ गए और इधर से हम उनके गुलाम नारे मारे, फिर से संभालो नवाज शरीफ, खेत मिट्टी संभालो नवाज शरीफ, कितनी मर्तबा संभालो नवाज शरीफ, कितनी मर्तबा लॉन्चिंग नवाज शरीफ, कितनी मर्तबा 8 फरवरी का इलेक्शन हुआ और 9 फरवरी बदलेंगे नवाज शरीफ के लिए। क्या कर रहे हैं? किसी एक चीज पे इस मुल्क में लोगों का एतमाद रहा है? ये बहावल नगर आपके सामने है। अगर मैं और आप होते, अगर हम भी चलो इस कैमरे के सामने आते हैं, लेकिन एक मैं और आप कॉमन आदमी होता, किसी को पता चलना था कि पुलिस ने कितना जुल्म कर दिया एक घर में जाकर?